अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि व अला आलिहि व सहबिहि व मन वालाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व औफुल कैल इज़ा किल्तुम वज़िनू बिल क़िस्तासिल मुस्तक़ीम ज़ालिका खैरुन व अहसनु तअवीला। वला तक़्फ़ु मा लैसा लक बिही इल्म इन्न सम्अ वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका कान अन्हु मस्ऊला। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बाद। शरफदारी बलूच राजे मीरो मंगहिम बच्चो सुल्तान मातुबहारो चुपको औलाद गुस्तगी आयत तहा यक दान की अहम खबरी ई मानत के औफू बिल आहद वती अहद कौलाना पूरा तवाम करे कौल वादा अहद कौल या कौल वादा आयनी अगर माँ फहरिस्ता हो आयनी माँ अंदाज़ो मिक़दार पिचारे आई तहा अलिफ तया तमाम कायन ये खबर बिजानी के अल्लाह फरमान अल्लाह हुक्म के पम्मा इंसान अनि वास्ता नाजिल बूतगा अल्लाह रब्बुल इज्जत ए हुक्म बड़े खातिर न के शुमे मेहरबानी ए कारा पे कने पशुमा शर्रे ए जिंदगी मकसद व ए हुक्म के मारा देख बूतगन ईशानी तमाम पूरा कनक में दुनिया व आखिरत खैर च ईशान वता दूर दारगु च ईशान वता सिंदगु दूर चगल देख में दुनिया व आखिरत तबाही है। नुग पशकप्त अहद कौले तहा ई चीज़ बिजा कि दो किस्म कौल वादा बल्कि उनके गीशते बल अव्वल आरा दो किस्म सरमा बाहर पे करें बेहतरी या कौल वादे में हमाई के मैं वो में रब्बे दर में दो में वादा में हमा वतमवती कौल करार के माँ गोया के दिगर अंजाम शुदे ये तमाम अहद कौल मारा तमाम करेगी वो पूरा करेगी। अल्लाह कुर्तगे वादा कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह है मनगो यकीन कनगो अल्लाह उती माबूद जानगे वादा वतमवती वादा में गिरदे में तिजारत में सांगो सांग बंदी में दोस्ती संगति व वती मामलात बाबत चाहिए कि दिगर वक्त गिरक अब वक्त सर पूरा करना ये दुरा कौल वादे तहा खाए वो ए पूरा करेगी नु दोमी कानून हुक्म गोरा बरवत के इसी सराशो में चागर दे अमन अमानो आसूदगी तमाम हस्त निस्त ग्रहण बसता व आइशे के औफुल कैला इज़ा किल्तुम वज़िनू बिल क़िस्तासिल मुस्तक़ीम वती सौदागिरी आनी तहा वती देव गेरो वती हिसाब आनी तहा रास्तबाजी पे करे रास्त शुमा चीज के जूरे तो दे दो तरीका है या कि वो इश भी के या केलो भी दर पे भी के शुमा अमा चीजा अमा दर पे तहा खेल कने तो जूरे वो देखिए देवगिरी रस्म राही शाहे मो तराजुन के शाहे में तहा शुमा आ चीजन एर कने तो एक संग इशमे के रखबी आ संग गीशी ने के खातरा एक किलो एक ग्रामी 7 ग्रामी चिकदर के भी मसलन गीशता गोश्ता कि 1 किलो 1000 ग्राम है अगर चो हम भी के हमें 1000 ग्राम 4 जाहा पे करें
نیم کیلو چارک ترتیبا پدا ہمیں کشو کھیلانی تا شمارا آسانی بھی بلے اوفو وتی وزنو کھیلانی تا وتی ہما چیزی کے شما نامین تا آرا پورا بکرے چیزی کے کھیلا سر شما آرا دے چوشکے آپیں چیزی روگنی بینگی بنزینی ای پہ میں چیزا تیلو ڈیزلو فلان فلان گوڑا شما ادا وقت ہم یک پیمانے یو یک مقدار نام گفت کرتا کہ یک لیٹری 1000 سی سی ہیں وقتی کہ یک لیٹر تو 1000 سی سی گوشے بائدے ہما 1000 سی سی ایتا پورا بھی اگر یک کیلو تو نام گفت کرتا شکرین آرتے روگنے گوشتے سبزی فروٹ میں وہی آئیتا ہم تو ایک پیمانہ ایک کرتا ہو بنی آدم کہ یک کیلو 1000 گرام ہے تو یہ 1000 گرام یا 1000 گرام تا چھ اندازے گو ایتی کولا پورے ہیں یہ چیزیں خیالہ باید ممکن دارے تو تی کشو کہلا رہی وہ دو میں پتہ وازن کے کہنے وزنو بالقسطاس المستقیم گو راست آمودیں شاہماں وازن پہ کریں ادوارا بیوتے کہ شاہی میں دو سارا یا کہ ایک سارے کہ دراجن داری یا آہن یہ چیزیں کہ آمود یا آمید گشنتی میں بازی بلوچی علاقہ راست بھی بش میں آمود نہ یک بری کم نہ یک بری گیش ہمیں چیزیں کہ ویل للمطففین یہ چیزیں مطففین معنی واسطات مطففین معنی واسطات تباہیات قوم شعیب علیہ السلام ہے قومت کے یہ بیماری آئینہ مانت آخر ہمیں بیماری دیکھی چند دیہنچے مرض قوم تباہی سبب جوڑ ہوتا قومان بعضی عمل بعضی کر کہ قوم وقتی کہ عرب بزوری اور قوم ہم تباہ بھی تو چاہ میدان در کرنے کو دور کرنے گی وزنو بالقسطاس المستقیم گو راست آمودیں شاہمہ وزنو کے ذالک خیر دنیا تہا پشما خیر ہمیں چیزیں تہائیں و احسن تعویلا عاقبت الامر ہم پشما ہمیشہ شما جندے نسل کے شما دور تہا زندگی گوازی نگائے و نسل ہمیں خیر و آو کے نسل ہمیں خیر بلے اگر چھوٹ رواجی شما بنگی جکنے تو آرہ دیما برے تو کلتی شما آو کے نسل پدا ہمیں بیماری ہے زدے تہا روان تو تباہی یہ کہتے کہ ہم نسلان تہا ہم تباہی ہوتی آدھی آرہ پشتی مرچی فرصت ہم تمام بود آدھی آیت ہے انشاءاللہ دیمے درس بیان کریں اللہ رب العزت کو طہیر برگوز کنات وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آله